जिस पार्लियामेंट में खड़े होकर के असदुद्दीन साहब वो बिल वाला कागज फाड़ते हैं, उसी पार्लियामेंट में बैठ करके उनके दोस्त केसीआर के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भाजपा का सपोर्ट करते हैं। क्रोनोलॉजी समझो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका हमारे चैनल अल हिंद इस्लामिक ट्यूब पर। नाज़रीन इकराम, बिलाखिर वही हुआ जिस बात का डर था। जी हाँ नाज़रीन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करने वाले फ्रांस के ख़िलाफ़ जहाँ पूरी दुनिया के मुसलमान एहतजाज कर रहे हैं, वहीं अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आलम अरब का एक ऐसा मुल्क यानी मुत्तहदा अरब अमारात, जिसने अभी चंद दिन कबल इसराइल से अमन मुआहदा किया था, वही मुत्तहदा अरब अमारात अब फ्रांस की हिमायत में उतर आया है। नाज़रीन, पूरी खबर क्या है तफसील से बताएंगे। एक और बार फिर से शायर इमरान प्रतापगढ़ी ने असदुद्दीन ओवैसी पर हल्ला बोल दिया है। क्या कहा असदुद्दीन ओवैसी के ख़िलाफ़, वो वीडियो आपको तफसील से पेश करेंगे। नाज़रीन, आज 4 नवंबर 2020 की आज की इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा अहम खबरें हैं। बराए करम वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें और देखने के बाद इस वीडियो को खूब शेयर करें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पूरी दुनिया की नज़र अमेरिका पर टिकी हुई है। जी हाँ नाज़रीन, क्या वजह है? तो अमेरिका में इस वक्त इंतखाबात चल रहे हैं, ज़बरदस्त टक्कर चल रही है डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन के दरमियान, और नतीजा 2-3 दिन में आ जाने वाला है, कल या परसों। लेकिन साफ तौर पर अगर देखा जाए ज़ाहिरी तौर पर तो जो बाइडन अमरीकी साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप से इंतखाब में आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, जिन रियासतों में जो बाइडन की जीत यकीनी थी वहाँ पर तो वो ट्रंप से आगे चल ही रहे हैं, लेकिन जिन रियासतों में ट्रंप की जीत यकीनी थी वहाँ पर भी जो बाइडन ट्रंप से आगे ही चल रहे हैं। ऐसे में जो बाइडन का बयान आ गया है कि हम ही कामयाब होंगे, सब्र को बनाए रखें। नाज़रीन इकराम, बाइडन ने नताइज के रुझानात के पेश नज़र मीडिया से खिताब करते हुए कहा कि जो जाहिर हो रहा है कि इन कामयाबियों का एहसास जो बाइडन को हो गया है। उन्होंने अपने खिताब में अमरीकी अवाम और अपनी टीम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि अवाम अपना एतमाद और यकीन बनाए रखे। बाइडन ने कहा कि हम ही कामयाब होंगे। उन्होंने अवाम से सब्र की तलकीन की। ट्रंप और जो बाइडन के दरमियान मुकाबला बहुत टक्कर का नज़र आ रहा है। मिलने वाली इब्तदाई रुझानात में बाइडन थोड़ा सा आगे नज़र आ रहे हैं और अभी तक मिलने वाले नताइज में जो बाइडन को 223 वोट हासिल हो चुके हैं, जबकि सदर ट्रंप को 174 वोट हासिल हो चुके हैं। और अभी कई अहम रियासतों में ट्रंप आगे हैं जो मुकाबले को सख्त और करीबी बना रहे हैं। वाज़ेह है सदर बनने के लिए 270 वोटों को हासिल करना ज़रूरी है। नाज़रीन इकराम, ऐसे में आप हजरात की क्या राय है कि अमेरिका में फिर अमेरिका के लोग किसको सदर चुनेंगे, जो बाइडन को या सदर डोनाल्ड ट्रंप को? इसके मुतालिक आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। नाज़रीन इकराम, हाल ही में हिंदुस्तान के एक मशहूर शायर मुनव्वर राना ने फ्रांस के ख़िलाफ़ जो बयान दिया था, जिसको लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस ने मुनव्वर राना के ख़िलाफ़ FIR दर्ज कर लिया। फिर मुनव्वर राना का बयान आया था जिसमें राना ने कहा था कि हमारा कलम पाजामे में नाड़ा डालने के लिए नहीं बल्कि हक़ बात लिखने के लिए। इसको लेकर फिर मुनव्वर राना के ख़िलाफ़ एक बड़ी खबर आ चुकी है। फ्रांस में तौहीन रिसालत के मामले में राना के हालिया बयान और FIR दर्ज होने के बाद अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद की ज़ैली तंजीम गंगा सेना ने मुनव्वर राना के ख़िलाफ़ महाज खोल दिया है। नाज़रीन, गंगा सेना ने मुनव्वर राना के ख़िलाफ़ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए उनको दिए गए तमाम सरकारी एजाज़ात को वापस लेने का मुतालबा कर दिया। इलाहाबाद में गंगा सेना के सदर महंत आनंद गिरी ने बयान जारी करके मुशायरों से मुनव्वर राना के बाइकाट करने की अपील भी की। गंगा सेना के सदर महंत आनंद गिरी ने तौहीन रिसालत के मामले में मुनव्वर राना के हालिया बयान पर सख्त एतराज़ जाहिर किया। आनंद गिरी का कहना है कि मुनव्वर राना एक अदबी शख्सियत हैं, लेकिन उन्होंने अपने बयान के ज़रिए समाज के एक मखसूस तबके को तशद्दुद पर आमदा करने की कोशिश की है। वाज़ेह रहे कि इससे पहले अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने भी बयान जारी करके मुनव्वर राना के ख़िलाफ़ अपना सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया था। तो नाज़रीन, अभी चंद दिन पहले उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर आदित्य योगीनाथ ने लव जिहाद को लेकर मुसलमानों के खिलाफ जो बयान दिया था, फिर एक और मरतबा बीजेपी के एक लीडर ने इसी तरह का बयान दिया है। यूपी में इन दिनों लव जिहाद की सियासत गरमाई हुई है। इस पर बीजेपी के फायर ब्रांड रहनुमा संगीत सोम ने एक बड़ा बयान देते हुए कहा कि हिंदू नौजवानों को जैसे के साथ तैसा ही करने की नसीहत दे डाली। उन्होंने कहा कि पुलिस और कानून जो करेगा इसका इंतज़ार नहीं करना, बल्कि लव जिहादियों को सबक सिखाने के लिए उन्हें इसका भरपूर जवाब देना होगा, फिर चाहे डंडा उठाना पड़े या जूता। संगीत सोम ने फेसबुक पर लाइव होकर कहा कि अब वो वक्त आ गया है जब हिंदुओं को अपनी भोली भाली बहन बेटियों की हिफाजत के लिए बेदार होना पड़ेगा। इतना ही नहीं, उन्होंने राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और अखिलेश यादव को भी निशाना बनाया। निकिता मामले को लेकर मुखालिफ जमातों पर निशाना साधते संगीत सोम ने कहा कि इनमें से
کوئی بھی سیاسی جماعت نکتا کو انصاف دلانے کے لیے آگے نہیں آئی۔ تو ناظرین کرام، اس طرح کا سنگی سوم نے جو بیان دیا، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ اب اس کو لے کر ناظرین کرام، اتر پردیش کے چیف منسٹر نے جو بیان دیا تھا، اسی کے پیش نظر پاپولر فرنٹ آف انڈیا نے بھی ایک قرارداد منظور کی ہے۔ ناظرین، پاپولر فرنٹ آف انڈیا کی قومی مجلس عاملہ کے اجلاس میں پاس کردہ ایک قرارداد میں لو جہاد کے نام پر یوگی آدتیہ ناتھ کی دھمکی کی مذمت کی گئی۔ یو پی کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے ذریعے ان کے مطابق لو جہاد پھیلانے والوں کے خلاف کیا گیا تبصرہ ووٹ بینک کی سیاست کی خاطر اشتعال انگیزی پھیلانے اور سماج میں تفریق پیدا کرنے کی کوشش ہے۔ اس قسم کے تبصروں کا مقصد مسلمانوں کے ذہنوں میں زیادہ سے زیادہ خوف پیدا کرنا ہے، جن پر سنگھ پریوار لو جہاد کا غلط الزام لگاتا رہا ہے۔ مختلف مرکزی و ریاستی تفتیشی ایجنسیوں کے ذریعے بغیر کسی شک کے ثابت ہو چکا ہے کہ لو جہاد دائیں بازو کی جماعتوں کے ذریعے مسلمانوں کو بے عزت اور الگ تھلگ کرنے کے مقصد سے تیار کی گئی اسلامو فوبیا پر مبنی سازش کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تاہم بی جے پی آج بھی اس پروپیگنڈے کو رہ کر اٹھاتی رہتی ہے، حتیٰ کہ اس کو لے کر جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دیتی رہتی ہیں۔ ایک وزیر اعلیٰ کے لیے اس حد تک گر جانا عیب نہیں دیتا۔ دراصل یہ لوگ آئین کے ذریعے شہریوں کو دیے گئے اپنی پسند کے مذہب کو اپنانے، اس پر عمل کرنے اور اس کی دعوت دینے کی آزادی پر حملہ بولنا چاہتے ہیں۔ جو اکرام، مہاراشٹر کے چیف منسٹر ادھو ٹھاکرے بھی اب اتر آئے ہیں فرانس کی حمایت میں۔ شیو سینا نے منگل کے روز کہا کہ فرانس میں مذہب کے نام پر جس طرح سے گستاخی کرنے والے شخص کو قتل کر دیا گیا، اس وحشیانہ حرکت میں ملوث افراد انسانیت کے دشمن ہیں، لہذا ان کے خلاف فرانسیسی صدر میکرون کی حمایت کرنی ضروری ہے۔ شیو سینا کے اخبار سامنا کے ایک ادارے میں کہا گیا ہے کہ ہندوستان کی سیاسی جماعتوں اور مسلم کمیونٹی کے فرانس کے داخلی معاملات میں مداخلت کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ فرانس نے ہمیشہ ہندوستان کا ساتھ دیا ہے۔ یہ تبصرہ فرانس میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون کو لے کر پیدا ہوئے تنازع کے تناظر میں سامنے آیا ہے۔ اداریے میں کہا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امن و اعتدال کی علامت ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اس کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ نظریات کا قتل کر رہے ہیں اور پورے اسلام پر سوال کھڑے کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، ادھو ٹھاکرے نے فرانس کی حمایت کا جو بیان دیا، اس کو لے کر آپ کی کیا رائے ہے وہ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ تو ناظرین اکرام، عالم عرب کا وہ ملک یعنی متحدہ عرب امارات، جس نے ابھی چند دن قبل اسرائیل جیسے ملک سے امن معاہدہ کیا تھا، اب پھر سے فرانس جیسے ملک کی حمایت میں اتر آیا ہے۔ جی ہاں ناظرین اکرام، متحدہ عرب امارات یعنی UAE کے وزیر خارجہ انور قرقاش نے مسلمانوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فرانسیسی صدر میکرون کے موقف کو قبول کریں، جس میں انہوں نے مغربی معاشروں میں انضمام کی ضرورت پر زور دیا۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق UAE کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ مسلمانوں کو فرانسیسی صدر کی تقریر کو توجہ سے سننا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میکرون مغرب میں موجود مسلمانوں کو الگ تھلگ نہیں کرنا چاہتے اور فرانسیسی صدر بالکل ٹھیک ہیں۔ جرمن روزنامہ ڈائی ویلٹ کو ایک انٹرویو کے دوران وزیر خارجہ انور قرقاش نے کہا کہ مغربی ممالک میں مسلمانوں کو بہتر طریقے سے متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ فرانسیسی ریاست کو انتہا پسندی کے مقابلے میں متوازی طریقوں کی تلاش کا پورا حق ہے۔ قرقاش نے فرانسیسی صدر کے خلاف ان الزامات کو مسترد کر دیا کہ فرانس میں مقیم مسلمانوں کو بے دخل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، ایک طرف پوری دنیا کے مسلمان فرانس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں، تو ایسے میں متحدہ عرب امارات کا اس طرح سے فرانس کی حمایت میں بیان دینا آپ کو کیسا لگا ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں، اسد الدین اویسی نے چند دن قبل ریالیوں میں بات کرتے ہوئے کہا تھا بہار الیکشن میں کہ CAA کے مسئلے پر کسی بھی پارٹی نے کوئی لفظ نہیں کہا مسلمانوں کے حق میں، لیکن مجلس اس کے لیے آگے رہی۔ تو عمران پرتاپ گڑھی جو کانگریس کے لیڈر ہیں، انہوں نے الزام لگایا تھا کہ اسد الدین اویسی بالکل جھوٹ کہتے ہیں، آج تک وہ ایک مرتبہ بھی شاہین باغ نہیں پہنچے، جبکہ میں کئی مرتبہ وہاں جا کر احتجاج درج کروایا ہوں۔ اس کو لے کر پھر سے اسد الدین اویسی نے عمران پرتاپ گڑھی کو جواب دیا تھا۔ اب پھر سے عمران پرتاپ گڑھی نے اسد الدین اویسی پر جو حلہ بول کر پھر سے اسد الدین اویسی کے خلاف جو بیان دیا ہے، ناظرین اکرام وہ سنیں آپ حضرات۔ جو بھائی جو امت شاہ سمجھاتے ہیں وہ ذرا میں آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ یہاں پہ اویسی صاحب کا گٹھ بندھن کس پارٹی سے ہے؟ مایاوتی سے۔ 4 دن پہلے 5 دن پہلے کیا کہا تھا سنا ہے؟ کہ جس دن ضرورت پڑی میں بھاجپا کے ساتھ کھڑی ہو جاؤں گی۔ یہ کس نے کہا تھا؟ مایاوتی جی نے کہا تھا۔ بھوپندر کشواہا اس سے پہلے کہاں تھے؟ مودی کی کیبنٹ میں منتری تھے، ان کو مکھیہ منتری بنانے کے لیے پریشان ہے۔ اور KCR جن کے ساتھ حیدرآباد میں گلوہیاں کیے بیٹھے ہیں،
वो केसीआर 370 पे भाजपा के साथ, वो केसीआर राष्ट्रपति के चुनाव में भाजपा के साथ, वो केसीआर उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाजपा के साथ, वो केसीआर 3 तलाक पर भाजपा के साथ, वो केसीआर एनआरसी और सीए के बिल पर भी भाजपा के साथ। जिस पार्लियामेंट में खड़े होकर के असदुद्दीन साहब वो बिल वाला कागज फाड़ते हैं, उसी पार्लियामेंट में बैठ करके उनके दोस्त केसीआर के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भाजपा का सपोर्ट करते हैं। क्रोनोलॉजी समझो। तो नाज़रीन, इन तमाम ख़बरों को आप हज़रात किस तरह से देखते हैं और अमेरिका के इंतखाबात पर आपकी क्या राय है? बिलखुसूस यूएई मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़रांस की हिमायत में जो बयान दिया, इस पर आपकी क्या राय ज़रूर कमेंट करें। नाज़रीन, वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब फरमा कर बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें। इसी तरीके से दीगर सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो नहीं किया तो उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर ज़रूर फॉलो कर लें। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।